हवा को पैदा किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माँ का सारा ना बाप का सारा, बेशक। कुछ नहीं, वो कादिर है, कादिर मुतलक है। और आपका शायर कहता है, कादिर जी कुदरत के कमी मूर न का, साहिब जी सारा के हद न हिसाब। सुभान ना अल्लाह। उसकी तारीफ की कोई हद है, ना उसकी अजमत की कोई हद है। माई हवा को पैदा किया तो अभी तक आदम अलैहिस्सलाम की दाढ़ी नहीं थी। जैसी शक्ल माई हजरत आदम की खूबसूरत, ऐसी शक्ल हमारी माँ हजरत हवा की। और पैदा करते अल्लाह ने उनको बालिग बना दिया। तो आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी शक्ल को देखा, हम शक्ल, तो उसको छूना चाहा। तो ये मखलूक कौन है? ये फरिश्ते हैं, ये नई मखलूक कहाँ से आ गई? तो अल्लाह की तरफ से आवाज आई, मेरा नबी वाला तमस्सा, मेरी बंदी को छूना नहीं, ये जन्नत का तोहफा है। आज भाइयों ने बेटियों को बेचना शुरू कर दिया, बर्बाद करना शुरू कर दिया। कॉलेज भेज रही है, किसी बेचारे फकड़ के साथ भाग रहे, मुफ्ती साहब मेरी बच्ची चली गई। बेटा बच्ची की फिक्र करना तो तेरा काम था, काहे को बच्ची को उधर भेजी? ये मोती है, मोती जब तक सीप पे रहता है तो उसकी कदर है, सीप से निकला तो मोती बेकदर हो गया। इस्लाम ने औरत को पर्दे का मिजाज दिया। इस्लाम को देकर हमारे राजपूत भाइयों ने भी सफेद चादर को इस्तेमाल किया। ये पर्दा ये इस्लाम की दौलत है। एक मेरे दोस्त रतन सिंह, वो कहते हैं मुफ्ती साहब अगर पर्दा ना हो तो औरत की वैल्यू कुछ नहीं। क्या बात है, सुभान अल्लाह। मुसलमान कहते हैं हमारी कमजोरियां है कि हम इधर उधर चले गए तो बर्बाद हो रहे, जलील हो रहे। अब हमारी माँ हजरत हवा को पैदा किया तो अल्लाह ने छूना, जिब्राइल अमीन ने हजरत आदम ने छूना था तो जिब्राइल ने कहा नहीं हजरत छुएगा नहीं। तो कहा नहीं, जब तक तुम्हारा माई हवा से निकाह नहीं हो जाता है तुम माई हवा को छू नहीं सकते। गैर की बच्ची को बेटा छूने की इस्लाम इजाजत नहीं देता है, देखने की इजाजत नहीं देता है। आपका कुरान कहता है कुल्लिल मोमिनी यगुद्दू मिन अब्सारिहिम, ऐ महबूब आप ऐलान कर दो कि गैर की बच्ची सामने आए तो निगाह को झुका दो, निगाह को झुका दो। गैर की बच्ची को देखना जायज नहीं है, हराम। जो इस्लाम गैर की बच्ची को देखने की इजाजत नहीं देता है, क्या वो आगे कदम बढ़ाने की इजाजत देगा? नहीं। ये आपका इस्लाम था। आप कहाँ जा रहे हो? आप इस्लाम को पढ़ो, इस्लाम से करीब आओ, अपने बच्चों को पढ़ाओ, दीन भी पढ़ाओ, दुनिया पढ़ाओ। बगैर पढ़ाई के जानवर, कोई हमारी वैल्यू नहीं। और हमारा बच्चा नहीं पढ़ेगा तो उसे क्या पता कि इस्लाम क्या है, रसूल क्या है, हलाल क्या है, हराम क्या है? हम पढ़ाएंगे जब पता चलेगा। अब अल्लाह ने कहा मेरे नबी पहले निकाह होगा, तो कहा मौला निकाह करा दो। ये पहला निकाह है, पहला निकाह है। कहाँ हो रहा है? जन्नत में। ये जन्नत का निकाह तुम यहाँ जमीन पे कर रहे हो, ये इबादत है। इसको समझो, ये इबादत है। ये ढोल बाजका तूशा तमाशा ये उधर का काम है, नबी के गुलामों का ये काम नहीं है। क्या आप ऐसे निकाह को बर्बाद कर दो? अब जब निकाह होने लगा तो निकाह के लिए चाहिए 2 गवाह। कितने चाहिए? 2। उसके बगैर निकाह नहीं। इस्लाम ने शर्त लगा दी कि निकाह के लिए 2 गवाह और 1 वकील। तो जिब्रील अमीन भी गवाह बने और मिकाइल भी गवाह बने। सुभान अल्लाह। वकील बना दिया। वो निकाह करवाने वाला अब्दुल सत्तार साहब अपनी बच्ची का निकाह करा रहा है, मेरे अजीज का बाप इनका निकाह करवा रहा है, लेकिन हजरत आदम का निकाह अजीज ने नहीं किया, रब्बे पाक ने। सुभान अल्लाह। अल्लाह निकाह करवा रहा है, ये निकाह की फजीलत है। लिहाजा हजरत आदम का निकाह होने लगा तो अल्लाह ने कहा ठहरो जी, जिब्रील मेरे आदम से को महर दो, मेरी बंदी का महर दो ताकि उसकी शान ऊंची रहे, औरत की शान ऊंची रहे। ये जन्नत का तोहफा है, ये बेंटी का नहीं, जन्नत का तोहफा है, इसलिए इसको महर दो। तो कहा मौला महर क्या दूं? तो हमारे हिंदाल वाले भाई तुम भी सुनना, बेंटी वाले तुम भी सुनना और दूसरे भी सुनना, और ये नोट करके जाओ कि तुम्हारे बाप का निकाह हुआ तो महर क्या था, ये अपने इमाम से पूछना। तो अल्लाह ने कहा महबूब ने मेरे आदम महर को का मौला क्या दूं? कहा चूंकि औरत की शान बहुत ऊंची है और माई हवा जन्नत में पैदा हुई तो जन्नत तो उनके कदमों में, तो इससे बड़ी कोई कीमती चीज नहीं। क्या दूं? सब नेमती तो जन्नत के पीछे है, रुपया डॉलर सोना चांदी ये सब हेज है, जन्नत सबसे ऊंची और ये जन्नत का तोहफा, तो इसके लिए कोई कीमत नहीं। अब इसकी कीमत है कि मेरे महबूब की बारगाह में
11 مرتبہ درود واہ پڑھو سبحان اللہ واہ کیا بات 11 مرتبہ درود جس کو سندھی اپنے کہتے ہیں سلاد سگوری پڑھو اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا صلوات و سلام علیکہ پیش کرو یہ میری مائی کی ہوا کی مہر ہو جائے سبحان اللہ آدم علیہ السلام نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے رسول اللہ کی نظر کی واہ اور نبی نور پہلے پیدا ہو گیا نبی تو ابھی تشریف نہیں لائے مگر نور سب سے پہلے مثل ما خلق اللہ نوری وکل خلائق من نوری سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو پیدا کیا اور میرے نور سے پوری کائنات کو پیدا کیا بے شک سبحان اللہ رسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا نظر پیش کی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا یہ نکاح جنت میں ہوا ہماری ماں کا ہوا ہمارے والد کا ہوا اور نکاح کروانے والا رب ہے اب داتاؤں کے نکاح کتنی بڑی بات ہے یہاں نکاح ہم کر رہے ہیں اور وہاں نکاح جبرائیل پڑھا رہا ہے واہ سبحان اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کی معلومات پر عمل کرنے کی توفیق عطا آمین آمین اس نکاح میں برکتیں عطا فرمائے آمین اور اسلام کے اصول پہ عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے آمین درود شریف پڑھ لو اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا بارک وسلم صلاۃ والسلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ بابا آگے بیٹا آگے بیٹھ آگے بیٹھ آگے بابا کو آگے بیٹھا الحمدللہ اللہ رہے الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل گفر گیا جا گفر گیا ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الامين الكريم ونحن على ذلك ما قال من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بیٹا عقیلہ بانو شہزادی عبدالستار صاحب پوتی حاجی حیات صاحب کا نکاح 5000 مہر موجل سے آپ سے کیا آپ نے شکیلہ کو قبول کیا بیٹا عقیلہ بانو شہزادی حاجی عبدالستار صاحب پوتی حاجی حیات صاحب کا نکاح ان دو گواہ حافظ عبدالغفار صاحب حاجی شمار خان گواہوں کی موجودگی میں 5000 مہر موجل کے بدلے میں اس محفل میں آپ سے کیا آپ نے عقیلہ کو قبول کیا بیٹا عقیلہ بانو شہزادی عبدالستار صاحب پوتی حاجی حیات صاحب مہر معجل 5000 حافظ عبدالغفار اشفاقی حاجی شمار خان دو گواہوں کے روبرو اس محفل پاک میں آپ سے کیا آپ نے عقیلہ کو قبول کیا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم عليه السلام والسيدة حواء رضي الله تعالى عنها اللهم ألف بينهما وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين سيدنا إبراهيم خليل الله والسيدة هاجرة والسيدة سائرة رضي الله تعالى عنهما اللهم ألف بينهما وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين سيدنا موسى عليه السلام وسيدة صفورة رضي الله تعالى عنها اللهم ألف بينهما وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين سيدنا سيد الأنبياء رحمة العالمين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وأزواج مطهرة اللهم ألف بينهما وحبب بينهما كما ألفت وحببت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وسيدة فاطمة بنت رسول الله رضي الله تعالى عنها اللهم أنزل علينا
برکتن تاما و فضل کاملا علی حاضل نادی واہل حاضل نادی والا حاضل عروس والا حاضل عروس برکتن تاما صحت عمل کاملا الی یوم التناد بحق حبیب کے یا رب العالمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد حق لا الہ سلام پڑھو سلام سلام کر اچھا بیٹا خدا حافظ فی امان اللہ۔ اچھا بابا شمار خان تیرا رشتہ دار ہے مبارک، وہ ہمارا ستار نہیں ہے۔ اور قاسم